आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सीबीआई ने दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस में दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल से पूछताछ की है। उत्तर प्रदेश में जराइम पेशा सरगना से सियासतदां बनने वाले अतीक अहमद और उसके भाई के कत्ल के बाद प्रयागराज और मुल्हिका शहरों में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि भारत और अमरीका मिलकर एक मजबूत, पुरअमन और हमआहंगी वाली दुनिया की बुनियाद तैयार कर रहे हैं। आलमी बिरादरी ने सूडान की राजधानी खर्तूम में तशद्दुद बढ़ने की मजम्मत की और फौरी तौर से लड़ाई बंद किए जाने पर जोर दिया है। और आईपीएल क्रिकेट में आज मुंबई इंडियंस का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा, जबकि गुजरात टाइटंस की टीम राजस्थान रॉयल्स के साथ खेलेगी। अब खबरें तफसील से। दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस में दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल से पूछताछ की जा रही है। नई दिल्ली में सीबीआई हेडक्वार्टर्स में ये पूछताछ की जा रही है। जनाब केजरीवाल दिन में 11 बजे के आसपास सीबीआई के सामने पेश हुए। इससे पहले उन्होंने राजघाट पर महात्मा गांधी को खराज अकीदत पेश किया। पंजाब के वजीर आला भगवंत मान भी उनके हमराह थे। सीबीआई ने 2021-22 के लिए दिल्ली एक्साइज पॉलिसी तैयार करने और उसके निफाज में मुबैना बदनवानी के सिलसिले में जनाब केजरीवाल को पूछताछ के लिए समन जारी किए। ये एक्साइज पॉलिसी मनसूख की जा चुकी है। उत्तर प्रदेश सरकार ने जराइम पेशा सरगना से सियासतदां बनने वाले अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ को गोली मारकर हलाक किए जाने के वाक़े के बाद लखनऊ, प्रयागराज और 73 दीगर जिलों में दफा 144 नाफिज कर दी है। रियासत में अमन कानून की सूरत हाल पर कंट्रोल रखने और किसी भी तरह के नाखुशगवार वाक़े की रोकथाम के लिए फैसला किया गया है। पूरी रियासत में पुलिस सख्त चौकसी बरत रही है। रियासत के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ कल रात अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ के कत्ल के वाक़े के बाद से रियासत की अमन कानून की सूरत हाल के बारे में बाकायदगी से ताज़ा जानकारी हासिल कर रहे हैं। सभी जिलों के सरकर्दा पुलिस और इंतजामी अफसरों को यह हिदायत दी गई है कि वो अपने अपने इलाकों में हर हाल में अमन कानून की सूरत हाल पुरअमन रखने को यकीनी बनाएं। मरकजी वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा है कि भारत और अमरीका मिलकर एक मजबूत, पुरअमन और हमआहंगी वाली आलमी बिरादरी के लिए एक बुनियाद तैयार कर रहे हैं। वो वाशिंगटन डीसी में इंडिया हाउस में भारत निजाद अमरीकियों से खिताब कर रही थीं। मोहतरमा सीतारमण ने ये उम्मीद जाहिर की कि भारत अमरीका ताल्लुकात मजबूत से मजबूत तर होते रहेंगे। इस मौके पर अमरीका की कॉमर्स की वजीर जीना रायमोंडो ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ अपनी हालिया मुलाकात का जिक्र किया और उन्हें दुनिया का सबसे मकबूल रहनुमा करार दिया। अमरीका में भारत के सफीर तरनजीत सिंह संधू की मेजबानी में इंडिया हाउस में इस्तकबाली से खिताब करते हुए अमरीकी वजीर ने कहा कि जनाब मोदी एक मुमताज नजरिया साज रहनुमा हैं। जनाब मोदी के साथ अपनी बातचीत का तस्करा करते हुए मोहतरमा रायमोंडो ने उनसे ये कहा था कि भारत और अमरीका को अपनी जमहूरी अक़दार से मुताबिकत रखने वाले तकनीकी निज़ाम में पेश रहने की जरूरत है। इस तकरीब से खिताब करते हुए भारतीय सफीर तरनजीत सिंह संधू ने कहा कि भारत और अमरीका की साझेदारी से न सिर्फ दोनों मुल्कों को फायदा होगा, बल्कि दुनिया के दीगर हिस्सों में भी ये फायदेमंद साबित होगी। उन्होंने कहा कि G20 का सदनशीं होने के नाते भारत अपनी कुव्वत, ताकत और कामयाबी में दुनिया को शामिल करने के लिए तैयार है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मेक इन इंडिया अभियान के ताल्लुक से बड़ी पेशरफ्त पर मसरत का इजहार किया है। मोज़म्बिक में मापुटो से मचावा तक मेड इन इंडिया रेलगाड़ी में सफर करने के बारे में वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर के ट्वीट पर वजीर आजम ने कहा कि इससे हर भारतीय शहरी को खुशी होगी। जनाब मोदी ने कहा कि मेक इन इंडिया पहल आलमी सतह पर नई नई पेशरफ्त कर रही है। डॉक्टर एस जयशंकर ने मोज़म्बिक के ट्रांसपोर्ट महकमे के वजीर के हमराह भारत में बनाई गई ट्रेन में सफर किया था। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुंबई के ताजमहल पैलेस में शंघाई ताउन तंजीम SCO के मोटे अनाज के फूड फेस्टिवल की सताइश की है। मेंबर पार्लियामेंट मनोज कोटक के एक ट्वीट के जवाब में वजीर आजम ने कहा कि मुंबई में श्री अन्न को मकबूल किए जाने की कोशिशें काबिल सताइश हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। भारत पेरू
مشترکہ کمیشن کی دوسری میٹنگ کل نئی دلی میں ہوئی، جس میں طرفین نے اپنے روایتی دوستانہ تعلقات کا جائزہ لیا اور تجارت و سرمایہ کاری سمیت باہمی مفاد کے شعبوں میں تعاون کو مزید آگے لے جانے کے طور طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ وزارت خارجہ میں سیکریٹری مشرق سوربھ کمار اور پیرو کے نائب وزیر خارجہ اگناشیو ہگوریاس نے مشترکہ طور پر اس میٹنگ کی صدارت کی۔ انہوں نے موجودہ علاقائی اور کثیر رخی معاملات پر بھی تبادلہ خیال کیا اور کثیر جہتی فورم اور بین الاقوامی تنظیموں میں دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کا جائزہ لیا۔ میٹنگ کے دوران پیرو نے G20 میں کم ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ملکوں کی آواز بننے اور اس سال کے شروع میں کم ترقی یافتہ اور ترقی پذیر ملکوں کی سربراہ کانفرنس میں شرکت کے لیے صدر ڈینا بولاٹو کو دعوت دیے جانے پر بھارت کی ستائش کی۔ دونوں فریقین نے اپنے سفارتی تعلقات کے 60 برس پورے ہونے کے موقع پر ایک دوسرے کے ملکوں کا دورہ کرنے اور تجارت، ثقافت، تعلیم اور دیگر باہمی تقریبات کا انعقاد کرنے سے بھی اتفاق کیا۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے میں کووڈ کے 10,093 نئے معاملات سامنے آئے۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق اس عرصے کے دوران 6,248 افراد صحت یاب ہوئے۔ ملک میں سردست 57,542 کووڈ مریض زیر علاج ہیں اور شفا یاب ہونے کی شرح 98.68% ہے۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ ملک میں اب تک مجموعی طور پر کووڈ سے بچاؤ کے 220 کروڑ 66 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ ماحولیات، جنگلات اور آب و ہوا کی تبدیلی نیز لیبر اور روزگار محکمے کے مرکزی وزیر بھوپیندر یادو نے کہا ہے کہ متعلقہ نظام کے تحفظ اور اس کی بحالی سے ہمیں آب و ہوا کی تبدیلی کو کم کرنے اور اس کے اثرات سے نمٹنے میں مدد مل سکتی ہے۔ وہ جاپان کے شہر سپورو میں آب و ہوا کی تبدیلی، توانائی اور ماحولیات کے بارے میں G7 وزیروں کی میٹنگ کے مکمل اجلاس میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ جناب بھوپیندر یادو نے کہا کہ ماحولیات کے شعبے میں کارروائی کے مطابق آب و ہوا کی تبدیلی سے متعلق معاملات سے جامع انداز سے نمٹنا اہمیت کا حامل ہے۔ سوڈان میں وہاں کی فوج اور نیم فوجی فورس کے درمیان اقتدار کی رساکشی میں کئی سیکورٹی اہلکار اور 50 سے زیادہ عام شہریوں کے مارے جانے کی اطلاع ملی ہے، جبکہ تقریباً 600 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ راجدھانی خرطوم میں حریف فورسز نے صدارتی محل، سرکاری ٹی وی اسٹیشن اور فوج کے ہیڈ کوارٹرز پر قبضے کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کیا۔ سویلین حکومت قائم کرنے کی سمت قدم بڑھانے کے معاملے پر کشیدگی کے بعد جھڑپیں شروع ہو گئیں۔ فوج اور اس کے حریف ریپڈ سپورٹ فورسز دونوں ہی نے دعویٰ کیا ہے کہ ہوائی اڈے اور خرطوم میں دیگر اہم ٹھکانوں پر ان کا کنٹرول ہے، جہاں رات بھر لڑائی ہوتی رہی۔ خرطوم سے ملحقہ اومدمار اور نزدیک کے علاقے باہری میں آج صبح سویرے توپخانے کی شدید گولہ باری کی آواز سنی گئی۔ عینی شاہدین کے مطابق بحر احمر کے شہر پورٹ سوڈان میں گولیاں چلنے کے واقعات پیش آئے۔ ادھر بین الاقوامی برادری نے سوڈان کی راجدھانی خرطوم میں تشدد بڑھنے کی مذمت کی ہے۔ امریکہ، برطانیہ، یورپی یونین، چین اور روس نے فوری طور سے لڑائی بند کیے جانے کی اپیل کی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے سوڈان کے جنرل برہان اور جنرل ڈگالو سے فون پر بات کی اور ان سے تشدد بند کیے جانے پر زور دیا۔ IPL کرکٹ میں آج دوپہر 3:30 بجے ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ کولکتہ نائٹ رائڈرز سے ہوگا، جبکہ ایک اور میچ میں آج شام 7:30 بجے احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز اور راجستھان رائلز آمنے سامنے ہوں گے۔ کل لکھنؤ میں پنجاب کنگز نے لکھنؤ سپر جائنٹس کو 2 وکٹ سے ہرا دیا۔ پنجاب کنگز کے سکندر رضا کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ اور اب آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ CBI نے دلی ایکسائز پالیسی کیس میں دلی کے وزیر اعلی اروند کیجریوال سے پوچھ تاچھ کی ہے۔ اتر پردیش میں جرائم پیشہ سرغنہ سے سیاستداں بننے والے عتیق احمد اور اس کے بھائی کے قتل کے بعد پریاگ راج اور ملحقہ شہروں میں سیکورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن نے کہا ہے کہ بھارت اور امریکہ مل کر ایک مضبوط، پرامن اور ہم آہنگی والی دنیا کی بنیاد تیار کر رہے ہیں۔ عالمی برادری نے سوڈان کی راجدھانی خرطوم میں تشدد بڑھنے کی مذمت کی ہے اور فوری طور سے لڑائی بند کیے جانے پر زور دیا ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج ممبئی انڈینز کا مقابلہ کولکتہ نائٹ رائڈرز سے ہوگا، جبکہ گجرات ٹائٹنز کی ٹیم راجستھان رائلز کے ساتھ کھیلے گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔